अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तैयब सैफ। ड्रैप ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें एक आर्डर किया गया है कि वो तमाम डॉक्टर्स जो ब्रांड नेम लिखते थे किसी भी दवा का, किसी भी मेडिसिन का, वो आज के बाद नहीं लिखेंगे, बल्कि वो मेडिसिन लिखी जाएगी, बल्कि मेडिसिन का साल्ट नेम लिखा जाएगा। जिसके बाद डॉक्टर्स कम्युनिटी की जानिब से भी एक मज़म्मती बयानात के आने का जो सिलसिला है वो शुरू हुआ है, और जो फार्मासिस्ट कम्युनिटी है वो भी इसके ऊपर कुछ हद तक खुश होती हुई दिखाई दे रही है कि ये एक बहुत अच्छा इक़दाम हुआ है और होना भी ऐसे ही चाहिए था। और पूरी दुनिया में जो प्रैक्टिस है वो कुछ ऐसी ही चल रही है, लेकिन पाकिस्तान में प्रैक्टिस ज़रा डिफरेंट टाइप की चल रही थी, जिससे बहुत सारे मौका परस्त, मुनाफा परस्त लोग जो हैं वो फ़ायदा उठा रहे थे। तो उन तमाम लोगों की मोनोपोली को ख़त्म करने के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। लेकिन डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट जहाँ पर अपने अपने मुतालबात रख रहे हैं, अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात रख रहे हैं, वहीं पर एक जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो है आम आवाम का, मरीज़ों का, कि जिनके ऊपर वो मेडिसिन इफ़ेक्ट होती है, जो वो मेडिसिन यूज़ करते हैं, जो कस्टमर हैं। आखिर वो इस तमाम तर सूरत हाल को कैसे ले रहे हैं? क्या उनको इन चीज़ों के बारे में पता भी है या नहीं? क्या वो डॉक्टर की बात के ऊपर अमल करेंगे, या जो डॉक्टर अब उनको जेनेरिक मेडिसिन लिख के देगा उसके ऊपर अमल करेंगे? तो इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं, और हम देखेंगे कि अवाम हमारे कितने अवेयर हैं इस नोटिफिकेशन के हवाले से, जेनेरिक मेडिसिन के हवाले से या ब्रांडेड मेडिसिन के हवाले से, और इस नोटिफिकेशन के बाद वो अब किस चीज़ को तरजीह देंगे। कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद है जिन्होंने मेडिसिन लेने के लिए यहाँ पर फार्मेसी का रुख किया हुआ, उनसे बात करते हैं। अच्छा भाईजान, सबसे पहले आप बताइएगा कि ड्रैप ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसके मुताबिक अब तमाम मेडिसिन जेनेरिक में लिखी जाएंगी, ब्रांडेड नहीं लिखी जाएंगी। तो आप क्या कहते हैं कि ये कैसा फ़ैसला है, ठीक है या ये चेंज होना चाहिए? मैं ये कहूँगा कि ये काफ़ी अच्छा फ़ैसला है, क्योंकि जेनेरिक से ये होगा कि हमें आसानी होगी मेडिसिन लेने में। जो डॉक्टर्स लिखते हैं अक्सर वो उन्हीं की ही फार्मेसी से मिलती है, बाहर से नहीं मिलती। तो जेनेरिक लिखने से ये होगा कि अगर किसी कंपनी में उसका ब्रांड नहीं मिलेगा तो हमें उसका दूसरी कंपनी में भी इजीली मिल सकता है। मुश्किल नहीं होगी कि भाई हमें डॉक्टर के पास ही जाना पड़े, वहीं से लेनी पड़े, हम किसी भी फार्मेसी से उसे ले सकते हैं। अच्छा, आप ले सकते हैं, मीन्स आप जब जाते हैं कोई मेडिसिन लेने के लिए, या लेट्स सपोज आपको कोई डॉक्टर लिख के देता है, तो आपको कितनी फार्मेसी से घूम फिरने के बाद आपको एक मेडिसिन मिलती है, या जस्ट किसी के पास भी जाते हैं आपको मेडिसिन मिल जाती है? घूमना फिरना पड़ता है काफ़ी, एक ही जगह से नहीं मिल जाती। ये होता है कि कभी किसी के पास नहीं है, किसी के पास नहीं है, साथ साथ घूम फिर के काफ़ी घूमना फिरना पड़ता है, उसके बाद हमें मेडिसिन मिलती है। या अगर डॉक्टर की फार्मेसी भी चले जाएँ तो उसी वक्त वहाँ से उसी वक्त मिल जाती है। किसी और कंपनी में अच्छा ब्रांड मिल सकता है। जब भाईजान आप बताइएगा कि कैसे देखते हैं आप इस फैसले को, क्या डॉक्टर अब जेनेरिक मेडिसिन लिखेगा क्योंकि उसका जो सॉल्ट है, जो फार्मूला है वो लिखेगा, ना कि अब कोई ब्रांड नेम लिखेगा? हमारे लिहाज से तो ये फ़ैसला जो है वो सही है, क्योंकि इससे आवाम को जो है ना वो रिलीफ मिलेगा। रिलीफ मतलब यह है कि आवाम जो है जलील नहीं होगी। जहाँ से डॉक्टर लिखता है उसी की फार्मेसी से जो मेडिसिन मिलती है, अगर वो जेनेरिक लिखेगा तो फार्मेसी में कहीं भी जाके अच्छे ब्रांड में ले लेगा वो। इससे ये है कि आवाम का एक तो जलील का एक टाइम बचेगा, और जो है एक्सपेंस जो है वो भी थोड़े कम होंगे। अच्छा, इसमें ऐसा नहीं होगा कि शहरी शायद अपने पैसे बचाने के चक्करों में अच्छी मेडिसिन ना लें, बस वो कह दें किसी हल्की कंपनी का दे दें? अगर आप लेने जाएंगे तो आप भी शायद यही सोचें, यार आज पैसे कम हैं तो आज मैं ज़रा हल्की मेडिसिन ले जाता हूँ। कुछ इस तरह का मामला तो नहीं होगा? नहीं सर, वैसे तो नहीं है, जो हर किसी का अपने जेब के लिहाज से ही होता है, वो ऐसा नहीं है। जो अच्छा ब्रांड लेगा वो अच्छे ब्रांड में यूज़ करेगा। जो मतलब है कि हमारी तरह गरीब इंसान होगा वो देख लेगा कि मेरी क्या जेब इजाज़त देती है, मैं उसी हिसाब से जो है ना मेडिसिन लूँ। तो फिर तो उसके वो जो दवा की एक अहमियत है वो तो ख़त्म हो जाएगी। फिर हम कहेंगे डॉक्टर ने अच्छी दवाई नहीं दी थी, हमें आराम नहीं आया, तो इल्ज़ाम तो फिर डॉक्टर के ऊपर चला जाएगा। नहीं सर, वो ये है जेनेरिक लिखने से हम अच्छा ब्रांड ले लेंगे ना, उससे हमें फ़ायदा होगा, रिलीफ होगा, हर जगह से मिल जाएगी। ये नहीं है कि जो डॉक्टर साहब ने लिखी है उसी की फार्मेसी से मिलेगी जाके, जलील होने से हम बच जाएंगे। जी, उससे फ़ायदा हो जाएगा, बचत हो जाएगी। जी भाईजान, आप बताइएगा कि ख़ास तौर पर देखने में आता है कि वो तमाम अद्वियात जैसे जो डायबिटीज़ वाले पेशेंट हैं, या जो हाइपरटेंशन के पेशेंट हैं, कार्डिक वाले पेशेंट, किडनीज़ वाले पेशेंट हैं, इन तमाम लोगों को अपनी जो अद्वियात हैं वो डेली बेसिस पे इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, और उनको पता भी चल जाता है कि किस मेडिसिन का कौन सा फार्मूला कहाँ से मिल रहा है, उसका क्या रेट है। तो उसके बावजूद कुछ डॉक्टर्स उनको स्पेशल फार्मूला के ही ऊपर लगा के रखते हैं। तो ऐसी चीज़ों के हवाले से आप क्या देखते हैं? आप जब मेडिसिन लेने आते हैं तो आप क्या कहते हैं कि डॉक्टर के फार्मूले के ऊपर अमल करें, या जो फार्मासिस्ट कहता है या मेडिकल स्टोर वाला कहता है उसकी बात पे अमल कर लिया जाए? आपने अभी से एक सवाल पूछा था इन्होंने इनसे कि अगर इन दैट केस अगर आप जाके मेडिसिन लेते हैं बिल्कुल कम रेट्स पे,
تو اس کی ریزلٹس پہ کافی افیکٹ پڑے گا نا. تو پہلی بات یہ ہے کہ جتنی بھی میڈیسن ہمارے مارکیٹس میں آ رہی ہوتی ہیں نا سر, وہ ساری ڈریپ اپرووڈ ہوتی ہیں, ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے اپرووڈ ہوتی ہیں. ان کے سارے کوالٹی کنٹرول ٹیسٹ بھی ہو رہے ہوتے ہیں, ان کے سارے سیمپلنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے, ان کی ساری ایفیکیسی وغیرہ, ان کی ساری بایو اویلیبلٹی ہو رہی ہوتی ہے, چاہے وہ ملٹی نیشنل ہے چاہے نیشنل ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تو ایک سوال ہی ختم ہو گیا کہ یہ جیلی ہے یا یہ اس میں ایفیکیسی کم ہے. اگر خدا نہ خاصہ یہ ایشو آتا ہے تو یہ اوور آل گورنمنٹ کا ایشو آتا ہے, اس پہ وہ غور کرے کہ یہ ایسی میڈیسن کی مینوفیکچرنگ کیوں ہو رہی ہیں جن کی ایفیکیسی کم ہے, اور ایسی میڈیسن مینوفیکچرنگ کیوں ہو رہی ہیں کیونکہ ان کی ایفیکیسی زیادہ ہے. میں آپ کو ایک شارٹ فارم بتاؤں گا کہ جتنی بھی ہمارے پاس میڈیسن مینوفیکچر ہو رہے ہیں کسی بھی کمپنی کی, وہ سارے کی میکسیمم امپورٹڈ باہر سے ہوتی ہیں, ایکٹیو انگریڈینٹس ہوں چاہے وہ ایکسیپینٹس ہوں. ان کے پلانٹس پاکستان میں, سارے پاکستان میں مینوفیکچر ہو رہی ہیں, سارے ڈریپ کے انڈر کنٹرول ہو رہی ہیں. تو یہ ہمارے فزیشین حضرات کو بھی اس طرح کا کوئی شکوک و شبہات نہیں ہونا چاہیے کہ یہ اس کی ایفیکیسی کم ہے تو اس کی ایفیکیسی زیادہ ہے, تو یہ ساری ماشاءاللہ ڈریپ اپرووڈ ہوتی ہیں. میڈیسن تو وہی ہوتی ہے, سالٹ وہی ہوتا ہے, لیکن ہم جو باہر سے لیتے ہیں تو اس کا فائدہ بڑا ملتا ہے ہمیں فوری طور پہ. پاکستان سے جو لیتے ہیں اس کی ایفیکیسی ذرا کم ہوتی ہے. آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو پھر ہم مان جائیں کہ پاکستان والی میڈیسن تھوڑی سی ماٹھی ہوتی ہے. سر یہ آپ زیادہ تر آپ جیسے ہی بات کی نا, میرے مائنڈ میں فوراً ملٹی وائٹامن آ گیا. جس طرح اکثر لوگ کہتے ہیں نا ہم باہر سے ملٹی وائٹامن منگواتے ہیں تو اچھے رزلٹ دیتے ہیں, پاکستانی ملٹی وائٹامن اچھے رزلٹ نہیں دیتے موسٹلی. باقی ڈیفینیٹ میڈیسن ہوں گی لیکن موسٹلی جو ورڈ استعمال ہوتا ہے وہ ملٹی وائٹامن کے لیے ہوتا ہے. تو سر یہ ملٹی وائٹامن اب جس بھی کمپنی کی ہو, چاہے ایبٹ کی ہو, چاہے فائزر کی ہو, چاہے نیشنل کی ہو, چاہے فرنچائز کی ہو, کسی کی بھی ہو, تو ساری سر میڈیسن مینوفیکچر ڈریپ کے انڈر ہو رہی ہیں نا سر, ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کے انڈر ہو رہی ہیں. تو یہاں پہ میں تھوڑا سا انکریج کروں گا ڈریپ کو کہ وہ تھوڑا سا اس پہ غور کرے, زور دے کہ اچھی جو مینشن ہے کوانٹٹی, اس کی کوالٹی, اس کی ایفیکیسی پراپر ہونی چاہیے. یہ اس لحاظ سے. باقی جو ڈاکٹر کے حضرات کا جو کوشچن آتا ہے, اکثر ڈاکٹر حضرات اعتراض کر رہے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اچھا سر, آپ بتائیے گا آپ کیسے دیکھتے ہیں ڈریپ کے اس نوٹیفیکیشن کو کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک, یا اس کو کچھ بہتر ہونا چاہیے, یا ڈاکٹرز کے جو تحفظات ہیں وہ ٹھیک ہیں؟ سر تھینک یو سو مچ. فرسٹ آف آل میرے لحاظ سے تو دیکھا جائے تو یہ بہت ایک اچھا سٹیپ ہے انہوں نے لیا جو ڈریپ نے, کہ جنیرک نیم لکھنا چاہیے. جنیرک نیم سے یہ بینیفٹ ہوگا کہ عوام کو کہ اب وہ اپنی جیب کے حساب سے, جس حساب سے کاسٹلی بھی ہے, مہنگی چیز میڈیسنز بھی ہوتی ہے, سستی بھی ہوتی ہے, اس حساب سے بندہ اپنے پرچیز کر سکتا ہے. اور دوسرا نمبر پہ یہ ہے کہ جو ڈاکٹر صاحب جو فکس ہوتے ہیں نا کہ میڈیسنز کے ڈیلنگ وغیرہ میں کہ یہ برانڈ ہی لکھنے ہیں, ان کے ساتھ ڈیل ہو جاتی ہے, یہی وہی لکھتے ہیں, تو وہ اس چیز سے بھی بچا جاتا ہے کافی ساری لحاظ ہے. اور اس کے علاوہ ڈریپ نے جو اسٹیپ لیا اچھی بات ہے, فارماسسٹ کو ایک اچھی اپرچونٹی بھی مل رہی ہے اس موقع سے کہ فارماسسٹ کا رول یہاں پہ مینشن ہو رہا ہے کہ فارماسسٹ اپنے نا فارمیسی پہ جا کے اپنا وہاں پہ. آپ کو یہ نہیں لگا کہ پہلے آپ کو ڈاکٹر لوٹ رہا تھا, اب فارماسسٹ جو فارمیسی والا ہے وہ لوٹے گا, کہ جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں وہ آ کے ان کو کہیں گے جی آپ ہماری میڈیسن بیچیں, ہم آپ کو کمیشن دیں گے, پیشنٹ جو بھی نسخہ لے کے آ رہا ہے اس کے حساب سے اب ہماری میڈیسن زیادہ نکالیں. تو آپ کو کوئی تحفظات کا اظہار نہیں ہو رہا کہ شاید اب یار یہ جو میڈیکل اسٹور والا ہے یہ کچھ میرے سے کمیشن زیادہ نہ لے جائے, پیسے زیادہ نہ لے جائے, پہلے میں ڈاکٹر سے لوٹتا تھا اب مجھے یہ لوٹیں گے؟ سر دیکھیں پاکستان میں تو سسٹم پھر ایسا ہی ہے, آپ کو بھی اچھا جانتے ہیں, ہر جگہ پہ ہر بندہ لوٹنے کو تو بیٹھا ہے. لیکن نو ڈاؤٹ یہاں پہ جو ہے فارماسسٹ بیٹھے ہوں گے نا, فارماسسٹ ظاہری بات اپنا بہتر اپنا رول ادا کر سکتے ہیں. اور جنیرک نیم پہ ہر بندے کو اپنے پتہ ہوتا ہے پرائز کا, اور اس طرح ملٹی نیشنل کا بھی پتہ ہوتا ہے, نیشنل کا بھی پتہ ہوتا ہے, تو اپنے حساب سے بندہ پرچیز کر سکتا ہے. لیکن جتنے ڈاکٹر وغیرہ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ تو ڈاکٹر جو جس کی ضرورت بھی نہیں ہوتی وہ بھی لکھ دیتے ہیں پرسکرپشن میں, حالانکہ پیشنٹ کی انڈیکیشن بھی نہیں ہو رہی ہوتی اس میں بھی وہ لکھ دیتے ہیں ملٹی حالانکہ پیشنٹ کی انڈیکیشن بھی نہیں ہو رہی ہوتی اس کو لکھ دیا جاتا ہے. اچھے برے لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں. ابھی ہم نے یہاں پر کچھ لوگوں سے بات کی ہے, مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں, آئیے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, اس وقت ہم میڈیکل سٹور کے اندر موجود ہیں. کچھ میڈیکل سٹور مالکان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ آخر یہ جو ڈریپ نے ایک نوٹیفیکیشن نکالا ہے اس سے کیا چینج آنے والا ہے. آخر یہ جو ایک میڈیسن کی فیلڈ ہے, بہت سارے لوگوں کا روزگار اس سے وابستہ ہے, بہت سارے لوگ یہاں پر کام بھی کرتے ہیں. کیا ان کو کوئی نقصان پہنچنے والا ہے, یا صرف اور صرف یہ پہلے جیسے میڈیسن دیتے تھے ویسے ہی اب میڈیسن فراہم کرنا شروع کر دیں گے؟ سب سے پہلے احسان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا احسان صاحب بتائیے گا کہ جنیرک لکھنے سے, سالٹ لکھنے سے کیا چینج آ رہا ہے آپ کے میڈیکل سٹور کے اوپر, اس والے سے ہمیں بتائیے گا. ایز اٹ از ہمیں اس میں ہماری جو فارمیسی ہے اس پہ تو کوئی چینج نہیں آئے گا. ہم تو پیشنٹ بینیفٹ کی بات کرتے ہیں ہمیشہ, اور اگر پیشنٹ جنیرک ڈاکٹر لکھتے ہیں تو ہمیں یا ہم لوگ یہاں سے دیتے ہیں تو پیشنٹ کا ہی بینیفٹ ہے. الٹیمیٹلی پیشنٹ پسا ہوا ہے, پیشنٹ اتنی مہنگی میڈیسن لیتا ہے, اس کے لیے افورڈیبل نہیں ہوتی.
تو ہماری تو اس میں ہم لوگ فیور میں ہے کہ پیشنٹ کو جو ہے بینیفٹ ملے, پیشنٹ جو ہے وہ اپنی پراپر ٹریٹمنٹ کرا سکے, کیونکہ برانڈ میں اور جینرک پہ بہت زیادہ فرق ہے, ڈفرینس ہے. سر فرق تو ہے, لیکن جب ایک ملٹی نیشنل سے یا جو ایک نیشنل اچھی کمپنی ہے اس سے جب ہم کٹ میڈیسن کے اوپر یا لوکل میڈیسن کے اوپر آئیں گے تو اس کی ایفیکیسی کے اوپر فرق تو آئے گا. نو ڈاؤٹ وہ ڈریپ سے اپرووڈ ہیں, لیکن اس کی کہیں نہ کہیں تو اس کا جو بیچ ہے اس کے اندر فرق آیا ہوگا, اس کی کوالٹی کے اوپر کہیں نہ کہیں کمپرومائز کیا ہوا ہوگا. کچھ ایسا معاملہ سامنے آ سکتا ہے؟ برانڈ دیکھیں, برانڈ تو برانڈ ہوتا ہے, نو ڈاؤٹ کہ برانڈ کی ایفیکیسی بہت زیادہ اسٹیبلش ہوتی ہے. اور اس وقت اگر پاکستان میں دیکھا جائے تو پاکستان میں زیادہ جو ہے جنرلک ہی لکھا جا رہا ہے. مور دین 70-80% جو ہے وہ نیشنل پروڈکٹ ہی لکھی جا رہی ہے, برانڈ کم لکھا جاتا ہے. سر کچھ میڈیسن ایسی ہوتی ہیں جو کہ کہیں سے بھی نہیں ملتی, جو ڈاکٹر نے صرف اپنے پاس مخصوص لکھی ہوتی ہیں, تو اس پالیسی کے تحت اس چیز کی حوصلہ شکنی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ بہت زیادہ ہوگی, بہت زیادہ ہوگی, کیونکہ وہ پروڈکٹ جو ہیں صرف انہی کی فارمیسی پہ اویلیبل ہوتی ہے. پیشنٹ نیکسٹ ٹائم جب لینے جاتا ہے, فار ایگزامپل وہ بہاولپور آیا ہے اور دوسری دفعہ وہ حاصل پور یہ زمان لینے گیا ہے تو وہاں اس کو نہیں ملتی, وہ ڈھونڈ کے پاگلوں کی طرف پھرتا پھر آتا, پھر واپس اسی فارمیسی پہ پہنچتا اور وہاں سے اس کو منمانی پہ جو ہے نا وہ مل جاتی ہے. سر ایک کوشچن یہ بھی سامنے آتا ہے کہ مختلف ڈاکٹرز ایسے ہیں, جیسے ایریاز ڈیفائن ہیں آپ لوگوں کے کہ آپ نے بہاولپور کی ہی میڈیسن لینی ہے, بہاولپور کے جو سپلائر ہیں ان سے ہی میڈیسن لینی ہے, ملتان سے بھی ایون دیٹ آپ نہیں لے سکتے. لیکن اب معاملہ یہ آتا ہے کہ کچھ ڈاکٹرز کے پاس انڈین میڈیسن بھی ہے, باہر کی انہوں نے امپورٹ کی میڈیسن بھی ان کے پاس ہے, حالانکہ انلیگل ہے لیکن ان کے پاس موجود ہوتی ہے. تو اس چیز کو کیسے کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے اس نوٹیفیکیشن کے ذریعے؟ اس کا سب سے جو مین بینیفٹ ہوگا نا وہ سب سے زیادہ کسٹمر کو ہوگا. اس کا ابھی تو جو حالات ہیں وہ یہ ہیں کہ ہر ڈاکٹر نے اٹیچ فارمیسیز بنا رکھی ہیں اور وہیں میڈیسن رکھا ہے, وہ جو بھی دے گا وہ ٹھیک ہے, لیکن ہم لوگ امپورٹڈ نہیں رکھ سکتے, ہم لوگ یہ نہیں رکھ سکتے, ہم انڈین نہیں رکھ سکتے. ہم نے ایک طریقے سے چلنا ہے. ہم جب کسٹمر ہمارے پاس آتا ہے تو ہم اس کو وہ نہیں دے سکتے. ہمارا وہ ریگولر کسٹمر ہوتا ہے, وہ ہمارے پاس آتا ہے, وہ کہتا ہے یہ میڈیسن چاہیے, ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ میڈیسن ہمارے پاس نہیں ہے. آخر وہ تنگ آ کے وہ وہیں جاتا ہے, اسے وہیں سے وہ میڈیسنز ملتی ہیں. اگر جنرک ڈیفائن کر دیا جائے گا تو وہ اپنی مرضی سے ہم اس کو ہر قسم کی میڈیسن دکھا سکتے ہیں. اس فارمولیشنز میں ہم اسے 2-3 میڈیسن جو ہے وہ کمپنی کی دکھا سکتے ہیں. وہ جو افورڈ کر سکتا ہے وہ ایزیلی لے سکتا ہے, وہ کنفیوز نہیں ہوگا. اس طرح وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ لکیر کا فقیر ہوتا ہے, وہ کہتا ہے جو ڈاکٹر نے لکھا ہے مجھے وہی چاہیے. اور زیادہ تر آپ کو پتا ہے ہمارے ملک میں الیٹریسی جو ہے لیول آپ کو بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے, اس طرح لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی. وہ جو بیچارہ غریب ہے, جو گاؤں کا آدمی ہے, وہ کہتا ہے نہیں, چاہے اس نے جو بھی لکھا ہے مجھے وہی چاہیے جو ڈاکٹر نے لکھا ہے. آپ نے گورنمنٹ سے اس حوالے سے کوئی اپنا معاملہ کیوں نہیں بھجوایا کہ جی ڈاکٹر تو یہ چیز بیچ رہا ہے, وہاں پہ تو کارروائی نہیں ہوتی, لیکن جب ہم بیچتے ہیں تو ہمارے پاس کاروائیاں ہو رہی ہوتی ہیں, ہمارے جو میڈیکل اسٹور ہیں ان کو سیل کیا جا رہا ہوتا ہے, بڑے ہیوی قسم کے جرمانے کیے جا رہے ہوتے ہیں, انبیلیبل آپ کے جو اوفینس جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے. یہ چیز تو انہیں خود دیکھنی چاہیے, وہ انہیں ہر چیز کا ہی پتہ ہوتا ہے, یہ چیزیں انہیں دیکھنی چاہیے. ہم تو صرف اپنے ہینڈ پہ ہی کام کر سکتے ہیں نا, ہم اپنے ہینڈ پہ ہر چیز کا خیال رکھا جاتا ہے. آپ یہاں آئے ہیں, آپ نے دیکھا ہے, آپ نے صفائی بھی دیکھی ہے, آپ نے سسٹم بھی دیکھا ہے, آپ نے ہر چیز. ہم تو صرف یہ کوشش کرتے ہیں کہ کسٹمر کو جتنا زیادہ بینیفٹ دے سکیں وہ دیں. اب کسٹمر بیچارے کے پاس پیسے نہیں ہوتے اور وہ بیچارہ کھڑا ہوتا ہے, اسے اب ایک برانڈ ہے فار ایگزامپل ڈوفاسٹان جو ہے وہ 800 سم تھنگ کی ڈبی ہے, ایفاسٹان سستی ہے, پھر اسے اب ایک ڈائروجسٹ ٹیبلٹ ہے, اس کے اوپر آپ یہ دیکھ لیں کہ اس میں اور اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. وہ 800 کی ہے, وہ آئی تھنک 200 سم تھنگ کی ہے. تو اب اس میں بھی وہی فارمولا ہے, وہ بھی وہی فارمولا ہے, وہ ایفیکیسی کا کوئی فرق نہیں ہے. وہ زافا کمپنی کی ہے, زافا بھی ملٹی نیشنل ہے, وہ ایبٹ کمپنی کی ہے, وہ بھی ملٹی نیشنل ہے. لیکن کیا ہے, اب وہ ڈاکٹر نے لکھا ہے ڈوفاسٹان, وہ بیچارہ, اسے ہم کہتے ہیں کہ یار اگر پیسے نہیں ہیں تو آپ اس طرح کریں یہ ڈائروجسٹ لے لیں. وہ کہہ رہے ہیں نہیں جی مجھے وہی ڈوفاسٹان ہی چاہیے, چاہے آپ اس طرح کریں مجھے 200 روپے کی دے دیں. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ کسٹمر کو تھوڑا ریلیکسیشن ملے گی, سمجھانا بھی آسان ہو جائے گا, اور وہ بیچارہ جو ہے اس کے اوپر ایک وہ باؤنڈ نہیں کیا جائے گا کہ یہ ہی لینا ہے. آپ بتائیے گا کہ آخر اگر ہم جنیرک کے اوپر چلیں گے تو جو ملٹی وائٹامن ہیں وہ تو میرا خیال ہے کہ اس کو تو ہم پورا کر ہی نہیں سکتے. لیٹس سپوز سربیکس زی ہے, اس کے اندر اتنے سارے منرلز ہوتے ہیں, تو اس کا ہم کیا لکھیں گے؟ تو یہ چیز کو ہم کیسے کاؤنٹر کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اکارڈنگ ہماری جو آپ کی بات صحیح ہے کہ اس میں جتنے وٹامنس ہیں پڑے وہ ملٹی نیشنل ہی بنا رہی ہیں, لیکن سر اگر ہم اپنی خوراک کو بہتر کر لیں تو ہمیں وائٹامنس کی ضرورت ہی نہیں ہوتی.
90% पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको ये वाइटामिन सूट ही नहीं कर रहे होते। अक्सर हमारे पास लोग आते हैं, हमें कहते हैं जी ये डॉक्टर साहब ने हमें ये वाइटामिन शुरू कराया तो हमें इससे मसला हो गया। तो हम लोग उनको उनकी फॉलोअप भी करते हैं, उनको हम लोग काउंसलिंग भी करते हैं, उनको समझाते हैं कि यार ये इस तरह इंटेक कर लें या इस तरह इंटेक कर लें। तो इस चीज़ से वो उनको बहुत ज़्यादा जो है ना फ़ायदा भी पहुंचता है। और डॉक्टर्स को भी हम लोग यही कहते हैं कि बार बार ये चीज़ समझाते हैं कि काइंडली सर आप कोई अच्छा जो है जेनेरिक में लिख के दे दें विटामिन, जिससे पेशेंट को फ़ायदा हो जाए। अगर हम ओवरऑल बाकी बात करते हैं पेशेंट की, तो पेशेंट तो बेचारा आएगा आपके पास, ख़ास तौर पर वो तमाम ख़वातीन जिनको प्रेगनेंसी के मसाइल होते हैं, उनको चाहिए होती हैं, वो उस हिसाब से खा पी नहीं सकती, उनको विटामिन चाहिए होती हैं। तो जेनेरिक में अगर ना लिखा जाए तो विटामिन तो कैसे उसको पूरा करें? क्या इसके लिए कोई पॉलिसी चेंज होनी चाहिए या जेनेरिक वाला मामला ठीक आ जाएगा, पूरा आ जाएगा? सर मैं जो चीज़ समझता हूँ, बेहतर समझता हूँ, अगर सर विटामिन्स की बात की जाती है, जिस तरह आपने अभी नाम लिया सर्वेक्स जी का नाम लिया, इसी तरह इसमें प्रेगनेंसी में आइबेट फोलिक का नाम लिया जा रहा है, ये बहुत ही सस्ती मेडिसिन है बड़ी, उसमें कोई कबाहत नहीं है देने के अंदर। लेकिन इसी तरह कुछ हमारे जो डॉक्टर्स हैं वो बहुत ही महंगे, जिस तरह आप ये देखें कि उसकी कॉस्ट कोई 50-60 रुपए की पैक कर रही होती है, सर लिख देते हैं 1500 की, 2000 की, वो गरीब लोग किस तरह इसको बाय करें? वो बेचारे कहते हैं कि हमें इसमें कोई अगर सस्ती है तो वो दे दें। अच्छा, कुछ लोग इस चीज़ पे भी कवर कर जाते हैं, कुछ लोग ज़िद करते हैं नहीं जी हमें जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया काइंडली आप हमें वो दें, हम लोग फिर वो देते हैं, फिर वो कहते हैं बहुत कॉस्टली है, वहाँ पे उनके लिए बहुत परेशानी होती है। इसलिए सर हमारी यही रिक्वेस्ट है कि जेनेरिक जो है वो बेस्ट चॉइस है पड़ी, जिनके कम्पिटिटर्स नहीं हैं उनमें तो मजबूरी है, मल्टीनेशनल की तरफ सहारा लिया जाता है। लेकिन हमारी नेशनल कंपनियां इस वक्त इतनी कॉम्पिटेंसी उनकी आ चुकी है, इतनी अच्छी मेडिसिन हो चुकी हैं कि आप आंखें बंद करके उनको यूज़ कर सकते हैं। पुअर पेशेंट जिस वक्त आपके पास बाइंग के लिए आया हुआ है, आप उसको अगर थोड़ी सी काउंसलिंग करते हैं, सपोज उसने अगर कोबालमिन टैबलेट मांगी है, वो है 114 रुपये का पता। इसी तरह इसमें हमारे पास मेबिल टैबलेट है पड़ी, सामी की मेडिसिन है पड़ी, वो है 80 रुपये की। तो देखिए सर 80 रुपये का पत्ता और 114 रुपये का पत्ता, एक 8 रुपये की टैबलेट है, एक 14 रुपये की टैबलेट है, 6 रुपये का डिफरेंस बीच में आ रहा है। उसमें वो उसकी क्वांटिटी जो है वो ऑटोमेटिकली बढ़ती है, बाइंग उसकी बढ़ती है, उसका टाइम उतना जल्दी कवर होता है। माशाल्लाह इन चीज़ों में हम लोग कहते हैं। और दूसरी बात यह है, अगर आप ये समझते हैं कि भाई हम लोग प्रॉफिट की तरफ जाएंगे, देखिए पूरे वर्ल्ड में 35 to 45% वैसे ऑलरेडी मार्जिन है पड़ा, लेकिन पाकिस्तान में अलमिया ये है कि हमें 15% दिया जाता है। फिर पुअर पेशेंट आता है, वो कहता है कि काइंडली हमें जो हमारा बिल बना है उसमें से भी हमें आप लेस करते हैं। जब हम डिस्काउंट की तरफ जाते हैं, आपको पता है हर फार्मेसिस्ट के ऊपर 5-5, 6-6 स्टाफ हैं पड़े, वहाँ उनके घर चल रहे हैं, हमारे अपने घर चल रहे हैं। तो आप ये देखें कि कोई भी बंदा, जब आप इंसानी खिदमत के लिए ठहरे हुए हैं, तो आप कभी भी साथ में आप कह रहे हैं कि आपका प्रॉफिट रेशो भी बेहतर किया जाए, हमारा प्रॉफिट रेशो बेहतर किया जाए। इस वक्त सर जितने भी डॉक्टर्स हैं वो नाम तो ब्रांड्स का ले रहे हैं, लेकिन टोटल 90% जो डॉक्टर्स हैं वो नेशनल मेडिसिन ही प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। जी बिल्कुल, जो 90% डॉक्टर्स हैं वो नेशनल मेडिसिन ही प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। इस टाइम हमने आम आवाम से भी बात की, मेडिकल स्टोर मालकान से भी बात की, अब हम बात करते हैं डॉक्टर्स के साथ कि आखिर ये बातें कितनी की सच हैं कि उनके ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, एक उनके हवाले से बात की जा रही है कि वो मखसूस मेडिसिन लिख के देते हैं अपने प्रॉफिट के लिए। अगर कुछ लोग अपने प्रॉफिट के लिए मेडिसिन नहीं लिख के देते, लेकिन नेशनल मेडिसिन लिखते हैं, मगर वो मिलती सिर्फ़ और सिर्फ उनकी ही फार्मेसी से है, बाकी फार्मेसीज़ के ऊपर वो मेडिसिन नहीं मिलती, जिसकी वजह से आम मरीज़ को, एक आम शहरी को, एक आम कस्टमर को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर लेते हैं एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, बात करते हैं डॉक्टर्स के साथ। वेलकम बैक नाजरीन। हमने आम शहरियों के साथ तो बात की है और ख़ास तौर पर जो मेडिकल स्टोर मालकान हैं उनके साथ भी हमने कुछ हद तक बात की है। तमाम लोग फ़िलहाल तो इसको खुशाइन करार दे रहे हैं कि ड्रैप का जो नोटिफिकेशन है वो मेरिट पे जारी हुआ है, जिससे आम शहरियों को फ़ायदा होगा, वो अपनी मर्ज़ी की दवा ले सकते हैं, ना कि ब्रांडेड। मगर इस तमाम तर सूरत हाल को अगर हम सामने रखते हैं तो डॉक्टर्स का जो नुक्ता नज़र है वो टोटल यकसर मुख्तलिफ हमें दिखाई देता है। आखिर वजह क्या है? क्या डॉक्टर्स को अपने इसके अंदर कुछ जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो जेनेरिक फार्मूलाज को याद करने के हवाले से हैं, या जो डॉक्टर्स को मुराद मिल रही थी वो ख़त्म होने वाली हैं, या ड्रैप का जो एक ख़दशा था कि डॉक्टर्स इस तमाम तर सूरत हाल को अच्छे से प्लान नहीं करते, अच्छे से इस्तेमाल नहीं करते, वो चीज़ें सामने हैं।
इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से, इन तमाम तर चीज़ों का जवाब जानने के हवाले से हमने रब्ता किया है PMA के सदर इफ्तिखार भट्टी साहब के पास। तो सर, बड़े एक इल्ज़ाम लगाए जाते हैं डॉक्टर्स के ऊपर और कहा जाता है कि डॉक्टर्स अपनी मर्ज़ी की दवा लिखते हैं और ख़ास तौर पर मखसूस ब्रांड्स को प्रमोट करते हैं। तो ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, इससे इन तमाम तर चीज़ों की हौसला शिकनी होगी। तो क्या कहते हैं आप, क्या इसमें कुछ सच्चाई है या बस बातें ही बनी हैं? देखें, डॉक्टर जो मेडिसिन लिखते हैं, जो मेडिसिन प्रेस्क्राइब करते हैं, आखिर वो ड्रैप ही उसको लाइसेंस देती है। कोई डॉक्टर अपनी जेब से, अपने पास से लाइसेंस नहीं देते, ठीक है ना। वही मेडिसिन डॉक्टर लिखते हैं जो ड्रैप से मंजूर शुदा होती है। और प्राइस का डिफरेंस ऐसे होता है कि मल्टी नेशनल जो है उनमें मार्जिन कम होता है और जो नेशनल है जिसका इशू ज़्यादा चल रहा है। तो हम तो खुद इस बात के, मैं मल्टीपल टाइम हमने यही बात कही है कि अब फार्मास्यूटिकल कंपनीज करती क्या है कि एक चीज़ जो साल्ट है उसकी कास्ट और जो वो सेल कर रहे हैं, जो पेशेंट बेचारे परचेज कर रहे हैं, उसमें ह्यूज डिफरेंस होता है दरमियान में। अब आइडियली तो वो डिफरेंस होना ही नहीं चाहिए। वो डिफरेंस ही 20-50 रुपीज़ का यानी मिनिमम मार्जिन होना चाहिए। जब मार्जिन इतना ह्यूज होगा, जब आप अंधाधुंध लाइसेंस देंगे, अंधाधुंध आप पास करेंगे, ठीक है, एक साल के 300-300, 500 कंपनीज हैं, ठीक है ना। तो वो मार्केट में, ये डॉक्टरों ने तो नहीं ना की है, ये ड्रैप की मेहरबानी है ना। ड्रैप इस चीज़ पे नहीं देख रहा है, इस पे नहीं कंसंट्रेट कर रहा, वो दूसरी तरफ वो आ गया। ड्रैप कहता है कि ये तमाम का तमाम मार्केटिंग है, मींस के किसी को कोई चीज़ जितने की वारे पड़ती है वो उतने की मार्केट में फ़रोख्त के लिए पेश कर देता है। उसमें वो जो प्रॉफिट रेशो है वो भी अपने हिसाब से रखते हैं। तो उसमें वो डॉक्टर्स को रेशो देते हैं, प्रॉफिट की एक शरह जो है उनको ऑफर करते हैं, जिसकी वजह से डॉक्टर्स खुसूसी जो ब्रांड है वो लिखते हैं। नहीं, ये तो फिर चेक एंड बैलेंस किधर गया? फिर ये तो देखे ना, एक आप खुली छुट्टी दे रहे हो पहले, फिर ऊपर से चेक कर रहे हो, ठीक है ना। ये तो एक वेरी सिंपल। और आप देखें, आप अभी मैं आपको मेडिसिन लिख देता हूँ कोई ऐसी ना अच्छी कंपनी की, आप स्टोर पे जाएं, जो आप कह रहे हैं ना, अभी बात चल रही थी हमारी कि जी जो केमिस्ट होंगे वो, आप स्टोर पे जाएं, कभी भी कोई अच्छी मेडिसिन वो उठा के आपको दें ना, ज़रा कभी भी नहीं देंगे। वो थर्ड क्लास किस्म की मेडिसिन उठा के देंगे कि आप ये ले लें, ये हमारे पास नहीं है। सर नहीं, इसमें कोई ऐसा नुक्ता भी हो सकता है कि ख़ास तौर पर कि जो फार्मूलाज हैं डॉक्टर्स की, उनकी प्रैक्टिस ही नहीं है, वो जस्ट मेडिसिन का नाम लिखते हैं, क्योंकि उनकी एक 73 साल से हम देख रहे हैं कि वही प्रैक्टिस चली आ रही है, जस्ट मेडिसिन का नाम लिखें आगे बढ़े, मेडिसिन का नाम लिखें आगे बढ़े। तो फार्मूलाज की उनकी प्रैक्टिस ही नहीं है, फार्मूलाज उनको याद ही नहीं होते। तो क्या एक ये भी वजह है सामने आ रही है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। असल में तो फार्मूला याद होते हैं, जो आप कह रहे हैं ना, वो ब्रांड वो लिख देते हैं किसी भी कंपनी का ना, यानी ब्रांड लिख देते हैं। जैसे सिप्रोफ्लॉक्सासिन अगर एक साल्ट है तो उसमें सैमी कंपनी का नोविडेट है, ठीक है ना, बायर का सिप्रोक्सिन है, इसी तरह मुख्तलिफ कंपनियों के हैं, ठीक है। ये बात नहीं है कि उन्हें फार्मूला नहीं याद होता, फार्मूला याद होता है, लेकिन आगे यानी वो कंपनी इतनी सारी होती है ना कि वो ये डॉक्टर के उस पर डिपेंड करता है कि वो किसको प्रेफर करता है, किसको लिखता है। एक नोटिफिकेशन के साथ आप क्या समझती हैं कि तमाम तर जो सिस्टम है वो डाइवर्ट हो सकता है, या ये तमाम दुनिया ऐसी ही चलती रह जाएगी, बस ड्रैप ने अपनी कागजी कार्रवाई की है और कह दिया जी कि हमने तो जेनेरिक लिख दी है, अब इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही? और ऑब्वियसली नज़र तो ऐसे ही आ रहा है। अगर इन्होंने इम्प्लीमेंटेशन करवानी होती तो सब तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाते, कोई कंसेंसस डेवलप करते। एक आप आर्डर पास कर रहे हो तो ये तो बिल्कुल गलत है, इससे तो कोई भी नहीं, हम यानी कम से कम डॉक्टर्स तंजीमों के लिए ये नाकाबिले कबूल है। बाकी इम्प्लीमेंटेशन करवानी है, फिर वही मैं कहूँगा पहले आप बाकी चीज़ों को तो देखें ना। आप अंधाधुंध रजिस्ट्रेशन दे रहे हैं, आप ड्रग लेके आ रहे हैं मार्केट में, फिर कह रहे हैं कि डॉक्टर ये ड्रग ना लिखे, तो फिर उसे आप लाइसेंस क्यों दे रहे हैं? आप कहना चाह रहे हैं कि जो अस्पताल के अंदर जो मेडिसिन आती हैं उसमें जो कुछ कब्जे होते हैं, कुछ उसमें और जो खांचे चलते हैं, उनके ऊपर भी कट लग जाएगा इस तमाम तर सूरत हाल से? यही तो यानी हम देखना चाह रहे हैं ना कि ये क्या करते हैं, उस पर कैसे होगा, ये किस तरह इम्प्लीमेंटेशन करवाएंगे, ठीक है ना। तो उसी से हमें भी आगे फर्दर अंदाज़ा होगा, ठीक है ना। अभी तो बल्कि ये सूरत हाल है कि हॉस्पिटल्स में मेडिसिन ही बहुत मिनिमम हो गई है, बहुत कम आ रही हैं, ठीक है ना। जब मेडिसिन की अवेलेबिलिटी होगी, आएगी, तो अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कैसे चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कोई लाइन ऑफ एक्शन तो दिया नहीं, जस्ट एक वो नोटिफिकेशन इशू कर दिया। मतलब आपकी नज़र में जस्ट एक कागज़ का टुकड़ा और कुछ भी नहीं? अभी तक तो ऐसे ही लग रहा है, ठीक है। तो आने वाले वक्त में इसकी अगर इम्प्लीमेंटेशन होती है तो इम्प्लीमेंटेशन क्या कुछ हो सकती है? मतलब कि अगर वो इसके ऊपर अमल करवाते हैं, क्या कुछ सज़ा भी हो सकती है
क्या डायरेक्ट जो डॉक्टर्स हैं उनका ये लाइसेंस भी मनसूख कर सकते हैं पीएमडीसी के थ्रू, या कुछ ऐसे वैसे लाए हम ला सकते हैं इसी देखिए मेरी बात सुनिए, डॉक्टर्स ना इन चीज़ों पे इतना डिपेंड नहीं कर रहे, यही तो चीज़ ना इन्होंने एक वो पत्ता एक फेंक के ना वो चीज़ कर रहे। डॉक्टर देखें, एक अगर कोई मेडिसिन का डॉक्टर है तो अगर उसकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी है, ठीक है ना, वो अपने एक कंसल्टेशन के हैंडसम पैसे ले रहा है एक पेशेंट से, ठीक है ना, सर्जन है तो अपनी सर्जरी के पैसे ले रहा है, तो ये तो सेकेंडरी चीज़ है ना, ड्रग लिखना, ये इतना डॉक्टरों के लिए इतना हवा नहीं। इस तमाम तर चीज़ को शुरू होने से पहले ही स्नब कर दिया जाए, रोक दिया जाए और इसको मार्केट में आने ना दिया जाए, ये मतलब चाहिए तो यही, लेकिन मैं फिर यही करता हूँ कि पॉलिसी यूनिफॉर्म होनी चाहिए कि ड्रग के दरमियान में मार्जिन इतना हो ही ना कि जो डॉक्टर को इस तरह की करप्शन कर सके, अगर नज़र आ रहा है तो ठीक है ना, पेशेंट को तो कोई फ़ायदा नहीं ना हो रहा। ड्रैब क्या कर रहा है, ड्रैब को तो चाहिए ना पेशेंट के फ़ायदे के लिए। अब एक साल्ट है जिसकी कास्ट आ रही है 60 रुपीज़ और मार्केट में 360 का मिल रहा है, तो ये ड्रैब की क्या है, नाहली है उसकी, ठीक है ना, तो वेरी सिंपल। उधर नहीं देख रहे, इधर कह रहे कि डॉक्टर वो दवाई ना लिखे। सर ड्रैप ने एक और नोटिफिकेशन भी जारी किया था कि हर हॉस्पिटल के अंदर फार्मासिस्ट होना बड़ा ज़रूरी है, हर BHU लेवल RHC लेवल के ऊपर एक फार्मासिस्ट होना बड़ा ज़रूरी है, हर मेडिकल स्टोर के ऊपर फार्मासिस्ट होना बड़ा ज़रूरी है, लेकिन हमें ना वो फार्मासिस्ट नज़र आए हैं और ना ही वो दोबारा नोटिफिकेशन नज़र आया है, तो दोबारा फिर से वही तारीख दोहराई जा रही है। नहीं भाई, मैं एक इसमें थोड़ी सी आपकी तस्दीक कर दूं, फार्मासिस्ट की जहाँ तक की बात है ना, अब ये ना पिछले कोई 2-4 साल में इसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी आई है। इवन हमारे वार्ड में फार्मासिस्ट है, हमारे मेन स्टोर में जो मेडिकल स्टोर है वहाँ फार्मासिस्ट है, हर वार्ड का अपना फार्मासिस्ट है, ठीक है। इस हद तक तो बहुत अच्छी यानी ना गवर्नमेंट की पॉलिसी है और बड़ा अच्छा इस पर इम्प्लीमेंटेशन हुई है। ये ऐसा नहीं है कि अब फार्मासिस्ट की कोई डेफिशिएंसी है, इवन यानी ये तो हमारा स्पेशलाइज सेंटर है ना, प्राइमरी सेकेंडरी में भी ऐसी है। फार्मासिस्ट के हाथ तक ना जो डेफिशिएंसीज थी वो सारी पूरी हो चुकी हैं जी। मतलब फार्मासिस्ट मौजूद है तो उसके होते हुए एक मेडिसिन अच्छे तरीके से हमारे पास आ सकती है और रजिस्टर्ड आ सकती है, उसको पता होगा कि कौन सी चीज़ हमारे पास आ रही है, तो ड्रैप का ये काम तो ठीक रह गया। हाँ, तो इसके ये हद तक गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा इकदाम किया है कि उन्होंने फार्मासिस्ट की जितनी वैकेंसीज थी वो सारी फिल की हुई हैं। अब अगर हमारे इधर देखें, किडनी सेंटर है, कार्डियक सेंटर है, या पीडियाट्रिक यूनिट्स हैं, या कोई भी वार्ड आप जाके देख लें, तो अभी मैं आपको विजिट भी करा देता हूँ, तो उसका हमारा फार्मासिस्ट मौजूद है, उसका स्पेशल अलग से कमरा है, मेडिसन और जो मेडिसन हमने रेफ्रिजरेटर में रखनी है, जिसका जितना टेम्परेचर मेंटेन करना है, डोसेज वगैरह, उसकी प्रिपरेशन, ये सारा अंडर इसका मतलब है कि ड्रैप जो नोटिफिकेशन जारी करता है उसको फॉलो अप लेता है और कुछ न कभी उसके ऊपर अमल हो जाता है। ये मैं एग्जैक्ट तो नहीं कह सकता कि ये इसमें ड्रैप का भी कोई है, मेरा तो ख्याल यही है कि ये हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से ये सारा कुछ हो रहा है, ड्रैप श्रैप का इसमें हमें नहीं कुछ। आवाम को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा, फ़ायदा जो है वो बड़े उठा के चले जाते हैं। इस नोटिफिकेशन का क्या रिज़ल्ट निकलेगा, क्या चीज़ें निकलेंगी, इसका जो रिज़ल्ट है वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि इस वक्त तक सिर्फ एक सिंपल ऑर्डर लिखे गए हैं कि जेनेरिक दवा लिखी जाएगी और किसी भी ब्रांडेड मेडिसिन का नाम नहीं लिखा जाएगा। उसका पॉइंट ऑफ एक्शन क्या होगा, उसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से अभी कोई बात नहीं हो सकी। और सबसे अहम बात कि इसका फ़ायदा आम आवाम को कब तक पहुँचेगा, इसके हवाले से भी अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। यहाँ पर लेते हैं ब्रेक के बाद वापस आते हैं, ज़रा फार्मासिस्ट से बात करते हैं कि आखिर वो इन तमाम तर फैसलों को कैसे देखते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। शोर गोगा के हवाले से हमने बड़ी बात की है। डॉक्टर्स बहुत शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही हैं ड्रैप के ऊपर कि आखिर ज़रूरत ही क्या थी। मेडिकल स्टोर मालकान के एक अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आम शहरी कुछ और चाहते हैं, लेकिन ड्रैप या फार्मासिस्ट अपनी जो एक स्टैंड है उनका, उसके ऊपर अभी तक हमें खड़े हुए दिखाई देते हैं कि हमने जो नोटिफिकेशन जारी किया है वो बड़ा बेहतरीन है, इसके अलावा कोई दूसरा चारा नहीं है, यही पॉलिसी हम आगे लेकर चलेंगे और उसी पॉलिसी के तहत ही अब अद्वियात मरीज़ों को लिख कर दी जाएंगी। तो इस तमाम तर मामले को समझने के लिए आखिर ये मामला है क्या, ये बड़ा ही अचानक से मामला सामने है, जेनेरिक फार्मूला, जेनेरिक ब्रांडेड, आखिर ये बनती कैसे हैं, मामला होता क्या है, इस हवाले से हमने चेयरमैन हैं हमारे साथ शुबा फार्मेसी के MLT डिपार्टमेंट के डॉक्टर मोहम्मद अख्तर साहब,
ہم ان سے کنسلٹ کر رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ان سے بات کرتے ہیں. سر سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام کے اندر. سر یہ بتائیے گا کہ آخر یہ جنیرک میڈیسن ہوتی کیا ہے, کیا وجہ ہے ان کو جنیرک کہا جاتا ہے؟ ہر ڈرگ کے سر 3 نام ہوتے ہیں جو ابھی مطلب کہ ہم اس کو اگر یوں کہیں نا, ایک اس کا برانڈ نیم ہوگا, ایک اس کا جنرک نیم ہوگا اور ایک کیمیکل نیم ہوگا. ابھی میں نے کچھ مطلب میڈیا پہ سوشل میڈیا پہ سنا کہ بھی وہ کہتے ہیں کہ برانڈ نیم اور دوسرا کیمیکل نیم. ایکچولی وہ جنرک نیم کو کیمیکل نیم کہہ رہے ہوتے ہیں. تو اگر میں اس کو اگزامپل سے کلیریفائی کرنا چاہوں گا, پیناڈال اس کا برانڈ نیم ہے. اگر ہم دیکھیں تو پیراسٹامول اس کے اندر اس کا جنرک نیم ہے. این ایسیٹائل, پیرا امائنوفینول پیرا ایسٹ امائنوفینول اس کا کیمیکل نیم ہے. تو یہ ڈفرینشیٹ کرنا چاہیے ہمیں. 3 نام ہوتے ہیں ہر ڈرگ کے. جنرک نیم سر یہ ہوتا ہے کہ جو WHO نے کسی بھی ڈرگ کے لیے اپروو کیے ہیں انہیں ہم ریکمینڈیڈ انٹرنیشنل نان پروپرائٹری نیم بھی کہتے ہیں. مطلب دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں ان کے وہی نام جو ہیں وہ پکارے جائیں گے, اور تمام جو ڈاکٹرز ہیں یا فارماسسٹ ہیں وہ وہیں پر کہہ سکتے ہیں کہ یہ جنرک ہیں. جی ایگزیکٹلی ایسا ہی. اگر ہم یہ کہیں نا کہ پیناڈال, جیسے ہم نے بات کی, پیناڈال پاکستان میں تو ہو سکتا ہے کہ UK میں پیناڈال نہ ہو سکتا ہے کہ آسٹریلیا میں پیناڈال نہ ہو. لیکن جب آپ پیراسٹامول کی بات کریں گے پوری دنیا میں آپ کو پیراسٹامول ہی ملے گی. تو یہ ورلڈ وائڈ اپرووڈ نیم ہوتے ہیں. تو باقی جو ہم برانڈ نیم کہتے ہیں وہ برانڈ نیم کوئی بھی مینوفیکچرر ہے وہ اپنے نام سے کوئی اگر پروڈکٹ اپروو کراتا ہے تو وہ اس کو اپنا نام دیتا ہے اور وہ اس نام سے رجسٹرڈ ہوتے ہیں. عام مریض کو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے, اس آپ کی پالیسی کے حوالے سے جو یہ اب لاگو ہونے جا رہی ہے؟ سر اس میں ڈیفینیٹ جو یہ پالیسی جب ہم بات کر رہے ہیں کہ بھی اس کا اکنامیکل برڈن کم ہوگا تو وہ ڈیفینیٹ وہ پیشنٹ ہی اس کو افورڈ کر رہا ہے نا, اس پہ اکنامیکل برڈن کم ہو جائے گا. تو دوسری بات اگر ہم یہ دیکھیں کہ جو ابھی لیٹر آیا ہے, اگر ہم لیٹر کی امپلیمنٹیشن کی طرف جائیں, اگر اس کو انسٹنٹلی ہم امپلیمنٹ کر دیں تو شاید یہ پاسبل نہیں ہوگا کہ پیشنٹ کو اس کی فور امپلیمنٹیشن ایک تو پاسبل نہیں ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ بھی اس کو امپلیمنٹ کرنے سے آپ کو پیشنٹ کو کل سے ہی فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا, یہ بھی پاسبل نہیں ہے. کیونکہ ہیلتھ ریفارمز ہمیں چاہیے ہر سیکٹر میں. ہمیں ڈاکٹرز یہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹ ڈریپ نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے, لیکن اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کروانے کے لیے ان کے پاس کسی قسم کا کوئی انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے, کوئی چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ان کے پاس موجود نہیں ہے. تو ہیلتھ ریفارمز کی بات آپ نے بھی کر دی ہے, تو یہ ہیلتھ ریفارمز کس ٹائپ کی ہونی چاہیے؟ آخر یہ چیک اینڈ بیلنس کیسے رکھا جا سکے گا؟ ہیلتھ ریفارمز دیکھیں سر ہمارے نا اس میں ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس میں انوالو کون کون ہیں. ہیلتھ سسٹم میں ہمارے پاس ڈاکٹر ہے, ایک ٹرائی اینگل بنتی ہے جس میں ڈاکٹر ہے, فارماسسٹ اور نرس ہیں. ڈاکٹر اس کو ڈیزیز کو ڈائگنوز کرتا ہے اور اس کے لیے ٹریٹمنٹ سجیسٹ کرتا ہے, اور اس کے بعد جو فارماسسٹ ہے وہ میڈیسن کے جتنے بھی کنسرن ہیں وہ سارے فارماسسٹ سے ریلیٹڈ ہیں. وہ پرسکرپشن میں میڈیسن جو بھی ہیں اس کی وہ اس کو آبزرو کرے گا, اس میں کوئی ڈرگ انٹریکشنز ہیں, ایوری تھنگ از ریلیٹڈ ٹو فارماسسٹ. پھر اس کے بعد ایڈمنسٹریشن نرس کا کام ہے. تو یہ سارے تینوں لوگ مل کے پیشنٹ کے لیے جو اس کی بہتری کے لیے کام کرتے ہیں. اس میں ہم کہتے ہیں کہ بھی ہمیں ریفارمز ہی اسی لیول کے چاہیے کہ جیسے مینوفیکچرر لیول پہ بھی ہمیں ریفارمز چاہیے, ہمیں ریٹیل سیٹ اپ پہ بھی ریفارمز چاہیے, ہمیں ڈاکٹر کے اینڈ سے بھی ریفارمز چاہیے, فارماسسٹ کے اینڈ سے بھی ریفارمز چاہیے. ڈریپ نے پہلے بھی ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا کہ ہر میڈیکل اسٹور کے اوپر ایک فارماسسٹ کا ہونا ضروری ہے, لیکن وہ بھی نوٹیفیکیشن صرف نوٹیفیکیشن ہی رہا, اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی. تو ابھی ایک اور نوٹیفیکیشن آیا ہے, تو اس کے اوپر کیا امپلیمنٹیشن ہو سکے گی یا بس یہ بھی ایک نوٹیفیکیشن کی طرح گزر جائے گی؟ دیکھیں سر اس میں امپلیمنٹیشن تو دیکھیں ہم ابھی ہمارا ہیلتھ سسٹم اس لیول پہ نہیں ہے کہ آج ہم نے یہ نوٹیفیکیشن نکالا اس کو امپلیمنٹ کر بھی دیں تو ہمیں وہ والے نتائج نہیں ملیں گے جو ہم اس وقت ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. ہماری ایکسپیکٹیشن وہ ہونی بھی نہیں چاہیے کیونکہ ہمارے پاس بہت سارے وہ اس طرح کے نمبر آف فارماسسٹ ہمارے پاس نہیں ہے ابھی. ہم یہ ہاں, لیکن صرف اس وجہ سے کہ ہمارے پاس ہم ریفارمز کرنے سے ڈر رہے ہیں کہ ہمیں مطلب اس میں فارماسسٹ نہیں بڑھانے چاہیے, ہمیں ڈاکٹر کے اینڈ پہ کوئی ریفارمز نہیں کرنے چاہیے. تو یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ سے ہم ہٹ جائیں یہ بھی پاسبل نہیں ہے. ہمیں اس کو بڑھانا چاہیے اور ہمارے مطلب میں یہاں یہ اور ہماری یونیورسٹی اس کے لیے ایفرٹ کر رہی ہے. ہمارے وردی وائس چانسلر انجینئر پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب نے اس کے لیے ڈیولپمنٹ بھی کی, اور ہمارے جو ڈین ہیں فیکلٹی کے پروفیسر ڈاکٹر نوید اختر صاحب نے, ہم نے یہاں جو نمبر آف فارماسسٹ اس کو بڑھانے کی کوشش کی ہے. ینگ فارماسسٹ کے حوالے سے ہم بات کریں گے, آپ بھی سر ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اچھا, ینگ فارماسسٹ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے جو ینگ فارماسسٹ ہیں وہ اس ہیلتھ سیکٹر کے اندر اس ڈریپ کے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے, اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے اپنا کتنا اثر رسوخ رکھ رہے ہیں, عوام میں آگاہی کے حوالے سے اپنی کیا ان پٹ دے رہے ہیں, اس حوالے سے میں بتائیں.
سر اثر و رسوخ کا آپ نے لفظ استعمال کیا، ہمارا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے. اثر و رسوخ تو جو ہے وہ دوسری سائڈ سے ہے. میں عمران خان گورنمنٹ کا، پی ٹی آئی گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے اور بھی چیزیں دیکھیں، ان کا غور جو ہے وہ ہیلتھ سسٹم کی طرف آیا اور انہیں جو ہے اس طرف سوچ آئی کہ یہ بھی کرنا بہت ضروری ہے. یہ صرف ہمارے لیے فائدہ نہیں ہے، یہ وہ جو غریب جو آج کل جو ایک دن کی مزدوری کر کے دوائی لیتا ہے، پھر وہ جاتا ہے، برانڈ اتنا مہنگا ہوتا ہے تو اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے، بہت سے مسئلے مسائل وہ فیس کرتا ہے. صرف فارماسسٹ کس طرح اب اس کو آگے گائیڈ کر سکتا ہے، کس طرح اس کو بہتر کر سکتا ہے ایک میڈیکل سٹور کے اوپر یا ایک فارمیسی کے اوپر؟ سر ہم فارما کو اکنامک ٹرم استعمال کرتے ہیں فارمیسی میں. ایک مریض آیا، اس نے جو ہے نا دوائی لینی ہے، اب وہ فارماسسٹ مریض کی کنڈیشن دیکھے گا کہ اس کی جیب جو ہے وہ کتنا مطلب کتنی ہیوی اس کی جیب ہے یا کتنے وہ پیسے دینے کے قابل ہے. اس کی استطاعت کے مطابق اس کو دوا دے دی جائے گی، اس کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا جائے گا. اس کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا جائے گا. ان دا اینڈ جو ہے اس کی ڈیزیز کو کیور کرنے کے قابل ہو جائیں گے، ان کی ڈیزیز کو کیور کرنے کے قابل ہو جائیں گے. سر آخری کوسچن ہے میرا آپ سے کہ آخر آپ اپنی ریکمنڈیشن کیا دیتے ہیں کہ اس لیٹر کے بعد کیا ہمارا ہیلتھ سسٹم انٹرنیشنلی مقابلہ کرنے کے برابر ہو گیا ہے یا نہیں ہوا؟ تو اگر نہیں ہوا تو اس کے لیے ریکمنڈیشن ہماری کیا ہے، یا اس کے ہمیں مزید کوئی نوٹیفیکیشن جاری کرنے ہوں گے، کوئی نئے اقدامات جاری کرنے ہوں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ لیٹر یہ خوش آئند ہے، اس کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے، صرف اس وجہ سے کہ بھی ہمارے پاس وہ ریفارمز کرنے کے ڈر سے کہ ہم اس کو امپلیمنٹ نہ کریں، یہ ہمارے لیے مطلب کہ ہمیں اس کو ہمیں سپورٹ نہیں کرنا چاہیے، اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے. ہم ہیلتھ ریفارمز جو ہونے ہیں اس میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب سے امپورٹنٹ اسپیکٹ جو ہے ہمارا فارماسسٹ ہے، کہ جہاں الٹیمیٹلی پیشنٹ کو میڈیسن ڈیلیور ہونی ہے وہاں فارماسسٹ کا ہونا ضروری ہے. اور اس میں ہمیں بہت سارے پھر ریٹیلر، میں نے کچھ میڈیا میں دیکھے ریٹیلر کمپلین کرتے ہیں کہ ہمارے پاس پروفٹ آف مارجن کم ہے. تو میرا خیال ہے یہ ایک پالیسی میٹر ہے، اس میں جہاں مطلب ہم کہتے ہیں کہ برانڈ سے ہم جنرک پہ سوئچ کریں گے تو ہمارا جو بہت ساری جو پرائسز کم ہوں گی، اس میں سے کہیں جب مینوفیکچرر ہے وہ میڈیسن میں جو پروفٹ آف مارجن ہے وہ ریٹیلر کو بھی ملنا چاہیے، اس میں سے وہاں اس کو ملے. پھر یہ ہوگا کہ بھی وہ فارماسسٹ اپوائنٹ کر لے گا ایک ٹائم میں، مطلب ایک فارماسسٹ انسفیشینٹ ہوگا، شاید 2 کرنے پڑیں. جی فارماسسٹ کے بغیر کوئی بھی فارمیسی اوپن نہیں ہوتی. یہ جو نوٹیفیکیشن نکلا ہے اس کو خوشائند سمجھنا چاہیے. تمام تر چیزوں کو ہم نے واضح کرنے کی کوشش کی ہے. ایک عام آدمی کے جو کوسچنز تھے اس کو ہم نے یہاں پر جو ماہرین ہیں ان کے سامنے رکھا ہے. ڈاکٹرز کو جو تحفظات تھے اس کے حوالے سے بھی یہاں پر بات کی ہے. میڈیکل سٹور مالکان کو جن مشکلات کا سامنا تھا وہ بھی بات کی ہے. اور خاص طور پر جو اس میں متاثر ہو رہے تھے یا جو سب سے زیادہ اس کے وکٹم نظر آ سکتے تھے یا جو ہو رہے ہیں وہ مریض ہیں، ان لوگوں سے بھی ہم نے بات کی ہے. تو تمام تر چیزیں ہمارے سامنے آ گئی ہیں. تو اس نوٹیفیکیشن کو ہیلتھ ریفارم سسٹم کا حصہ سمجھتے ہوئے ایک خوشگوار ہوا کا جھونکا ہمیں سمجھنا چاہیے، نہ کہ اس کے اوپر تنقید کرنی چاہیے. اس کو قبول کرنا ہوگا اور اس کے حساب سے ہمیں اپنی پالیسیز کو بہتر کرنا ہوگا تاکہ ہمارے وہ تمام لوگ جو کہ دوائی لینے نہ لینے کے حوالے سے سوچتے ہیں گھر سے نکلتے ہوئے کہ آخر جب وہ میڈیکل سٹور پہ پہنچیں گے تو ان کی جیب سے پورے پیسے نکلیں گے نہیں نکلیں گے، وہ بے خوف ہو کے نکلیں تاکہ ان کو پتہ چل سکے وہ جا رہے ہیں، وہ کوئی نہ کوئی دوا لے کے گھر واپس آئیں گے اور اپنے والدین کے لیے، اپنے بچوں کے لیے یا اپنے پیاروں کو وہ دوائی لا کے دے سکیں گے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان طیب صاحب کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ.